बड़ों के कपड़ों पर लगे दाग मिटाने के लिए एक प्याले में थोड़ा हाइड्रोजन पर ऑक्साइड और थोड़ा सा टूथपेस्ट आपस में मिला लें और इसको दाग वाले मकाम पर लगा दें। 5 मिनट तक कपड़े को रगड़ती रहें। चंद मिनट बाद दाग खत्म हो जाएंगे। केचप, कोल्ड ड्रिंक्स या हेयर ड्राई के धब्बों को 24 घंटे के अंदर धोने की कोशिश करें। दाग के मुकाम पर सिरका लगाएं और वॉशिंग मशीन में धोने के लिए डाल दें। दूध में थोड़ा मैदा मिलाकर इसका पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को कालीन पर स्याही के दाग के मुकाम पर लगाएं और कुछ देर के लिए यूं ही छोड़ दें। फिर ब्रश से दाग साफ कर लें, स्याही के दाग चले जाएंगे। पानी में नमक डालकर सूती कपड़े से इसे चेहरे पर मल लें। तकरीबन 1 हफ्ता बाकायदा इस्तेमाल से बाल खत्म हो जाएंगे। 6 अदद बादाम गाजर के जूस के साथ इस्तेमाल करें। इसके चंद रोज के इस्तेमाल से दिमागी कमजोरी भी दूर हो जाएगी और हाफजा भी तेज हो जाएगा। फटी एड़ियों के लिए लीमू सबसे ज्यादा मुफीद है। थोड़ा सा गर्म पानी लेकर इसमें लीमू का रस मिला लें और इस महलूल को अपने पाँव को 10 मिनट तक डबो कर रख दें। 3 से 5 दिन इस अमल को दोहराएं। फटी एड़ियों की शिकायत खत्म हो जाएगी। खिड़की और दरवाजों पर अक्सर जाले आ जाते हैं। इन्हें निकालने के लिए एक नरम चादर का टुकड़ा लें। इसको नीम गर्म पानी में डबो दें। इसे एक डंडे पर लपेट लें। अखबार पर थोड़ा नमक डालकर इसको डंडे पर रोल कर लें। अब डंडे को चारों तरफ घुमाकर जाले साफ करें। इससे बहुत अरसा तक जाले नहीं आएंगे। गोभी पकाने के बाद इसमें 5 अदद स्याह मिर्च पीस कर इसका सफूफ सालन पर छिड़क दें। इससे गोभी का बादीपन खत्म हो जाएगा। पके हुए टमाटर का ताज़ा रस छोटे बच्चों को दिन में 2 से 3 बार देने से बच्चे सेहतमंद और तवाना हो जाते हैं। हमारे हाथ दिन भर कामों में मसरूफ रहते हैं। साबुन के अलावा वॉशिंग पाउडर में शामिल मुख्तलिफ केमियाई अज्जा हाथों की जिल्द और नाखूनों को खुश्क कर देते हैं। इसके लिए हम वजन अर्के गुलाब और ग्लिसरीन मिलाकर हाथों पर मालिश करें। हाथ नरम और मुलायम हो जाएंगे। 10-12 नीम के ताज़ा पत्तों को 1 गिलास पानी में उबाल लें। पानी ठंडा होने पर इससे गरारे करें। नीम के पत्ते जरासीम कुश हैं, इसलिए इसका बाकायदा इस्तेमाल मुंह से बदबू दूर कर देता है। अगर कान या नाक छेदने के बाद पक जाएं तो इन पर उंगली की मदद से अत्तर लगाएं या भूनते हुए सालन का तेल लेकर लगाएं। इसके अलावा पेट्रोलियम जेली भी मुफीद है। 2 दिन के इस्तेमाल से ही नाक और कान बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। स्याह मिर्च और सूंड बराबर मिकदार में लेकर पीस लें। सुबह शाम गर्म पानी के साथ 20 चम्मच फांकने से पेट दर्द में बहुत फायदा होगा। एक छोटी प्याज का रस और एक बड़ी इलायची को तवे पर भूनकर निहार मुंह खा लें। ये सांस की बीमारी के लिए इंतहाई मुफीद है। एक देसी चूजा लहसुन के जोए, काली मिर्च, पुदीना और अदरक 4 प्याली पानी में इतना पकाएं कि 2 कप रह जाए। सुबह और रात ये यखनी पीने से कमजोरी दूर हो जाएगी। मूली मैदे में तजाबियत को कम करते हुए सीने की जलन का खात्मा करती है। जिन लोगों को सांस की तकलीफ हो इनको मूली खानी चाहिए, लेकिन रात में ये खाने से गुरेज करें। स्त्री के नीचे से ब्राउन दाग दूर करने के लिए जरा सा टूथपेस्ट मल दें। 10 मिनट बाद जब सूख जाए तो साफ कपड़े से पोंछ लें। स्त्री नीचे से जल जाए तो इसके ऊपर बेकिंग सोडा मल दें। थोड़ी देर बाद रेगमार से साफ कर लें। भाप वाली स्त्री में पानी के साथ 1-2 कतरे किसी खुशबू के डाल दें। आपके कपड़ों से अच्छी खुशबू आएगी। रंग की बू से महफूज रहने के लिए जहाँ रंग हो रहा हो वहाँ कमरे के दरमियान एक बाल्टी में थोड़ा सा चारा डाल दें। अगर आपको कालीन में से बू आ रही हो लेकिन कोई डब्बा नजर नहीं आ रहा हो तो मुमकिन है कि किसी बच्चे या पालतू जानवर ने कुछ गंदगी की हो। कालीन पर फर्नीचर के आसपास या नीचे देखिए और बदबू की जगह पर सिरका या लीमू का रस लगाएं और गर्म पानी में स्पंज भिगोकर मलें। शक होने पर अगर जरूरत महसूस हो तो दोबारा ये अमल करें। हाथों से प्याज की बू दूर करने के लिए जरा सा टूथपेस्ट मल लें, बू दूर हो जाएगी।
پیاز کی بو کو سبزی کاٹنے کے تختے سے دور کرنے کے لیے لیموں کے ٹکڑے سے رگڑیں، اس کے بعد پانی سے دھو لیں۔ کانچ کے مرتبان سے لہسن پیاز کی بو دور کرنے کے لیے اسے دھو کر سکھا لیں، پھر ایک اخبار کو پھاڑ کر اس کے چھوٹے چھوٹے گولے بنا کر مرتبان کے اندر رکھیں اور ڈھکن اچھی طرح بند کر دیں۔ دوسرے دن بو ختم ہو جائے گی۔ ہاتھوں سے مٹی کے تیل کی بو دور کرنے کے لیے سرسوں کا تیل اور آٹا استعمال کریں، بو دور ہو جائے گی۔ غسل خانے یا باورچی خانے کی فلنگ اکثر کالی اور گندی ہو جاتی ہے۔ ان کو چمکانے کے لیے 4 کھانے کے چمچ واشنگ سوڈا ڈالیں اور تھوڑا سا مٹی کا تیل ملا کر گاڑھی لئی بنا لیں، فلنگ پر لگا کر تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں، پھر کپڑے سے صاف کر لیں، یہ چمک اٹھیں گے۔ کروم کے نل اور شاور سے صابن اور پانی کے نشان صاف کرنے کے لیے ایک نرم کپڑے کو سفید سرکے میں بھگو کر نل وغیرہ پر رگڑیں، پھر سکھا کر صاف کپڑے سے پالش کریں۔ فلش کو صاف کرنے کے لیے 1/4 پیالی طاقتور کلورین بلیچ یا آدھی پیالی امونیا ڈال کر برش کے صاف کرنے کے بعد پانی بہا دیں، اس سے ٹوائلٹ فلش چمک جائے گا۔ خیال رکھیں کہ یہ دونوں کیمیکل ایک ساتھ استعمال نہ کریں۔ غسل خانے کی بالٹیاں صاف کرنے کے لیے مٹی کا تیل اور واشنگ سوڈا مل دیں، تھوڑی دیر بعد گرم پانی اور واشنگ پاؤڈر سے دھو لیں۔ دھات کی بالٹیوں کو زنگ سے بچانے کے لیے نیچے سے صاف کر کے رکھیں، پانی میں نہ چھوڑیں اور الٹا کر کے دھوپ میں سکھا دیں۔ جب آپ ایک گھر سے دوسرے گھر منتقل ہو رہے ہوں تو کانچ کے برتن پیک کرنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے کہ برتنوں کو گیلے اخبار میں لپیٹ کر رکھیں اور پنکھے کی ہوا سے جب سوکھ جائیں تو پیک کر کے بے فکری سے سامان شفٹ کریں، اس طرح وہ ٹوٹنے سے محفوظ رہیں گے۔ سبزیاں کاٹتے وقت انگلیوں پر کالے داغ پڑ جائیں تو آلو کاٹ کر ان پر رگڑنے یا سفید سرکہ ملنے سے داغ دور ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کا قیمہ پیسنے کے بعد سخت ہوگا تو کوفتے بھی سخت ہوں گے، اس لیے قیمہ نرم پیسیں تاکہ کوفتے نرم بنیں۔ چاولوں کو ابالنے کے بعد اس میں 1 چمچ گھی ڈالنے سے چاول الگ ہو جائیں گے اور چاولوں میں مناسب مقدار میں لیموں کا رس ڈالنے سے چاول سفید اور خوش ذائقہ ہو جائیں گے۔ چاول زیادہ ابل کر اگر نرم ہو جائیں تو گرم پانی نچوڑنے کے بعد ان پر ٹھنڈا پانی ڈال کر نچوڑنے سے سخت ہو جائیں گے۔ اگر بریانی کے چاول نیچے سے لگ جاتے ہیں تو دیگچی کی تلنی میں تیل اور دہی کی تہ لگا کر اوپر سے چاول ڈالیں تو چاول نیچے نہیں لگیں گے۔ اگر مچھلی کھاتے وقت کانٹا خلق میں پھنس جائے تو ایک لیموں کا رس نکال کر متاثرہ شخص کو پلا دیں، چند منٹ بعد کانٹا گل کر اندر چلا جائے گا۔ گھی کافی دیر ڈبے میں بند رکھا رہے تو اس میں سے بو آنے لگتی ہے۔ گھی کی بدبو کو دور کرنے کے لیے 5 کلو گھی میں 1 پاؤ دہی کے حساب سے جتنا گھی ہو اس میں اسی تناسب سے دہی ملا کر گرم کریں۔ جب دہی جل جائے تو قدرے ٹھنڈا کر کے گھی چھان لیں، نہ صرف بو دور ہو جائے گی بلکہ خوشبو بھی آنے لگے گی۔ سالن میں اگر مرچ تیز ہو جائے تو ایک پیاز براؤن کر کے اخبار پر پھیلا دیں، تھوڑی دیر میں خستہ ہو جائے تو ہاتھ سے کچل کر سالن میں ڈال دیں اور 1 لیموں کا رس ڈال دیں، مرچ کم ہو جائے گی۔ آلو قیمہ جب پکائیں تو اتارنے سے پہلے اس میں آدھی گٹھی ہرا دھنیا کاٹ کر ڈال دیں تو کھانے میں مسالے دار بریانی کی خوشبو آ جائے گی۔ بچوں کے لیے گھر میں بنائے جانے والے چپس کے آلو کاٹنے کے بعد اگر ان کو تھوڑی سی پھٹکی ملے پانی میں ڈال کر دھو لیا جائے تو چپس سفید رہیں گے اور آلو کالے نہیں ہوں گے۔ کریم یا ملائی کو کھٹائی سے بچانے کے لیے اس میں تھوڑی سی چینی ملا کر ٹھنڈی